अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अज़ान न्यूज़ में आप सबका इस्तकबाल है। आइए देखते हैं आज की अहम खबर। आज ऑल इंडिया सूफ़ी उलमाए कंसूल के सदर जनाब हकीम सूफ़ी शाह मोहम्मद खैरुद्दीन खुदरी साहब ने अपना एक वीडियो जारी किया, जिसमें उन्होंने तेलंगाना वक्फ बोर्ड चेयरमैन मोहम्मद सलीम को अपनी तनकीद का निशाना बनाया और कुछ अहम बातें आवाम के सामने रखी। आइए हम आपको दिखाते हैं कि हकीम सूफ़ी शाह साहब ने वक्फ बोर्ड चेयरमैन को अपनी तनकीद का निशाना बनाते हुए क्या कुछ कहा। अभी तक आपने हमारे चैनल अज़ान न्यूज़ को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, ताकि शहर से जुड़ी हर ताज़ा और अहम खबर आप तक पहुंचती रहे। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। नाज़रीन किराम, रियासती तेलंगाना वक्फ बोर्ड के चेयरमैन साहब अपनी 4 साला कारकर्दगी का जश्न मनाते हुए एक मरतबा फिर मुसलमानों को गुमराह किया है और अपने झूठ के खातों में और एक झूठ का इजाफ़ा किया है। और उन्होंने बबांगे दहर यहाँ तक कह दिया कि हिंदुस्तान के मुसलमान बाबरी मस्जिद को आज़ाद नहीं करवा सके, हासिल नहीं कर सके, लेकिन बकौल उनके वो ख़ुद तेलंगाना में 7 मसाजिद को आबाद कर दिए हैं। मैं इस जुमले पर और चेयरमैन वक्फ बोर्ड सलीम साहब के इस बयान की न सिर्फ सख्ती से मजम्मत करता हूँ, बल्कि मैं इसको काबिले शर्म भी जो है ना करार देता हूँ। सलीम साहब, आप कहाँ के 7 मसाजिद को आबाद करने का दावा कर रहे हैं, जबकि वो मसाजिद शहर के अतराफ़ थे, कई दिन से बंद थे। अब चंद मस्जिदों को आप अगर आबाद कर भी दिए हैं तो सबसे बड़े आप मुजरिम तो यहाँ पर खुद शहर में जो है ना आप करार दिए गए हैं कि हमारे शहर में 20 शहर में 3 मसाजिद को शहीद कर दिया गया। उस वक्त आप अपनी ज़िम्मेदारी को लेकर कहाँ कोने में बैठे हुए थे? आप सेक्रेटेरिएट के 2 मसाजिद को, जो मसाजिद आबाद थे, जहाँ पर नमाज़ें हो रही थी, उन मसाजिद को शहीद कर दिया गया और आपकी ज़बान पर उफ तक नहीं आया। और आप जो है ना ये दावा कर रहे हैं कि हिंदुस्तान का सबसे ईमानदार जो है ना और सबसे आला कारकर्दगी वाला तेलंगाना का वक्फ बोर्ड है। आपकी आला कारकर्दगी कितनी है अवाम अच्छी तरीके से जानते हैं। आपके लिए ये शर्म की बात है कि 2 साल के करीब होने को आ रहा है, एक खाना अंबरपेट की मस्जिद को आप खुद अपने सरफे से तामीर करने का ऐलान किया था। अब क्या आप इसके ऊपर जवाब दे सकेंगे? आप क्या आपके पास ज़मीर नाम की कोई चीज़ है? क्या आपके दिल में जो है ना अल्लाह का खौफ है? क्या आपको जो है ना एक दिन मरना है, अल्लाह को जवाब देना है, इस बात का यकीन है? आज अभी तक एक खाना मस्जिद का मामला जू का तू पड़ा हुआ है और सेक्रेटेरिएट के मसाजिद की तामीर के लिए हुकूमत और हमारे महमूद अली साहब जिन्होंने ये दावा किया है कि मैं आखिरत को सामने रखता हूँ, क्या यही आपकी आखिरत है कि आपके नज़रों के सामने मसाजिद शहीद हुई? आप जो है ना वज़ीर दाखिला है, आप उसको रुकवा नहीं सके? क्या आप ये जुर्म से बच जाएंगे? अरे मसाजिद के खातिलों में सर फहरिस्त आपका नाम है महमूद अली साहब और दूसरा नाम मोहम्मद सलीम साहब का है और माँ बाकी केसीआर साहब है। और यकीनन ये टीआरएस सरकार के लिए ये 3 मसाजिद की शहादत, इनको फिर दोबारा तेलंगाना का इख्तिदार मिलने वाला नहीं है, ये जहन में रख लीजिए आप। और आप ये दावा कर रहे हैं कि तेलंगाना में, पूरे हिंदुस्तान में हमारा वक्फ बोर्ड, तेलंगाना का वक्फ बोर्ड इतनी बड़ी कारकर्दगी क्या है? आपको शर्म आनी चाहिए। आप 22 जून को पहाड़ी शरीफ के पास कब्रिस्तान का ऐलान किए, 8 महीने हुआ, क्या आप कारकर्दगी दिखाएं? वहाँ कितने मैयतों को दफन करें? क्या वहाँ पर जो ना हिसार कायम की गई? वहाँ पर गुस्ल के लिए इंतज़ाम किया गया, वहाँ पर गाड़ियों के लिए इंतज़ाम किया गया। अरे वो तो 20 किलोमीटर है शहर से। शहर के मेन 20 शहर में जियागोड़े के कब्रिस्तान के लिए 3 साल से आपके पास नुमाइंदगी कर रहे हैं, आप अभी तक उसका सर्वे नहीं करा सके। आप शर्म की बात है। आप आके मुआयना किए थे ना, क्या हुआ? अभी तक सर्वे क्यों नहीं हुआ? आपका वक्फ बोर्ड इतना मजहूल हो चुका है और आप लोग सिर्फ आवाम को गुमराह करना जानते हैं।
اور سلیم صاحب آپ کو یاد دلا دوں، گندم گڑے کا قبرستان کا متولی سید برہان ابھی تک آزاد ہے، ابھی تک آزاد ہے۔ آپ ایف آئی آر بک کرائے تھے، آپ کا یہ دعویٰ تھا، جس کی وجہ سے پورے مسلمانوں کی رسوائی ہوئی کہ ایک مسلم میت کو شمشان گھاٹ میں دفن کیا گیا، لیکن آپ کو شرم نام کی کوئی چیز نہیں ہے آپ کے پاس۔ آپ سیٹ کے لیے اتنے بے شرم ہو چکے ہیں کہ آپ حتیٰ کہ قبرستانوں کا سودا کر رہے ہیں۔ آپ افضلن کے قبرستان کو کمرشل جو ہے نا کمپلیکس کے لیے آپ لیز پر دینے کا اگریمنٹ تیار کرواتے ہیں آپ، اور کوکا پیٹ کے قبرستان کو 5 اسٹار ہوٹل بنانے کے لیے آپ اگریمنٹ تیار کرواتے، اور آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم ایمانداری سے کام کر رہے ہیں، اور آپ کے 4 اراکین اور سی او کو آپ یہ مجبور کرتے ہیں کہ دستخط کرو، ہم جو فیصلے کریں قبول کرنا۔ کیا وہ اراکین کی جاگیر ہے قبرستان؟ کیا وہ اراکین کو مرنا نہیں ہے، خبروں میں جانا نہیں ہے؟ یقیناً وہ اراکین کے نسلوں کو 2 گز زمین نصیب نہیں ہوں گی جو قبرستانوں کی زمین کو کمرشل معاملے میں استعمال کرنے کے لیے دباؤ ڈال رہے ہیں۔ کتنی بڑی شرم کی بات ہے، اور آپ بغلا مار رہے ہیں، آپ اپنے آپ کے قصیدے پڑھ رہے ہیں، اور آپ کے ایک رکن اخباروں میں، آج کے اخباروں میں بیان جاری کرا ہے کہ ائمہ مؤذنین کو ایک مسجد کو 10,000 ہزار روپے اعزازیے دیے جا رہے ہیں۔ شرم آنی چاہیے، 6 مہینے سے اعزازیے بند ہے۔ آپ کے پاس شرم نام کی کوئی چیز ہے؟ غیرت نام کی کوئی چیز ہے؟ ایمان نام کی کوئی چیز ہے آپ لوگوں کے پاس؟ 6 مہینے سے امام پریشان حال ہیں۔ آپ اتنے مجہول ہیں کہ آپ مائنارٹی منسٹر کے پاس جا کر آپ بجٹ جو ہے نا نہیں سینکشن کرا سکے۔ آپ کی کیا کارکردگی ہے؟ آپ اپنے گریبان میں آپ اور آپ کے اراکین جھانک کر جائزہ لیجئے، آپ اللہ کو کیا منہ بتائیں گے؟ اور آج کئی قبرستانوں میں جو ہے نا ناجائز قبضے ہو رہے ہیں، آپ کا وقف بورڈ مجبور بنا ہوا ہے، اور درگاہوں میں لوٹم لاٹھی چل رہی ہے۔ جہانگیر پیروں کی درگاہ میں جتنے وقف بورڈ کی درگاہیں ہیں، منمانے وہاں پر زائرین سے پیسے وصول کیے جا رہے ہیں، اور آپ تماشائی بنے ہوئے ہیں۔ اور سب سے بڑی بات تو یہ ہے کہ آپ اپنے وقف بورڈ کے عملے کے لیے 3 گاڑیاں 36 لاکھ روپے میں خریدتے، لیکن مسلمان میتوں کے لیے آپ کے پاس 2 گاڑی خریدنے کے لیے بجٹ نہیں ہے۔ کیا وہ پیسے وقف بورڈ کے امانت نہیں ہے؟ کیا وہ گاڑیوں کے پیسے منشا وقف کے تحت آپ نے خرچہ کیا ہے؟ وہ گاڑیاں کس کے کام آ رہے ہیں؟ جبکہ مسلمان کی میت کو لے جانے کے لیے ہمارے شہر میں 1 گاڑی نہیں ہے۔ کیا آپ کو ابھی بھی شرم نہیں آ رہی ہے؟ آل انڈیا صوفی علماء کونسل 2 سال سے مطالبہ کر رہا کہ مسلم میتوں کے لیے گاڑیوں کا انتظام کیا جائے، لیکن آپ کے پاس جو ہے نا یہ کام کرنے کے لیے قطعی وقت نہیں ہے۔ یہ آپ کی کارکردگی ہے۔ اب مسلمان قطعی آپ کو برداشت کرنے والے نہیں ہیں۔ ابھی 1 سال باقی ہے، لیکن میرا یہ یقین ہے کہ یقیناً یہ مسلمانوں کی بددعائیں آپ کو اور آپ کے وقف بورڈ اراکین پر یہ خالی جانے والی نہیں ہیں۔ اس سے پہلے کچھ نہ کچھ ایسا واقعہ ہو جائے گا، اور یقیناً اس کے بعد اللہ تعالیٰ کا عذاب ضرور نازل ہوگا، اور یہ مسلمانوں کی بددعائیں ضرور جو ہے نا لگیں گی آپ